फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज सूरतुल ज़ुमर हम शुरू करने लगे हैं। ज़ुमर का मतलब है ग्रोह दर ग्रोह, बड़ी तादाद लोगों की। तो अल्लाह ताला ने कहा कि क़यामत वाले दिन लोगों की बड़ी तादाद जन्नत में जाएगी और दूसरी तरफ दोज़ख में भी लोग ग्रुप्स की सूरत में जाएँगे, ग्रोह दर ग्रोह दोज़ख में लोग पड़ेंगे, ठीक है? अब ये कुरान मजीद का जो आखिरी सूरतें शुरू होती हैं, इसमें अल्लाह ताला ने क़यामत पर बहुत ज़्यादा फ़ोकस किया है कि क़यामत को जैसे इंसान झंझोड़ता है किसी को बार-बार कि मैं तुमको तकलीफ़ में नहीं देख सकता, उठो अपने लिए कुछ मेहनत करो, अपने लिए कुछ बना लो। तो इस तरह का जो मज़मून है वो आपको नज़र आएगा आखिरी सूरतों में। तो इसके अंदर सूरह ज़ुमर को हम शुरू करते हैं। ज़ुमर का मतलब जैसे कि मैंने आपसे कहा कि ग्रोह दर ग्रोह लोग जो हैं, वो जन्नत में भी जाएँगे और दोज़ख की सज़ा बुरे लोग पाएँगे। और अल्लाह ताला बुरे लोगों को बड़ी मोहलत देता है कि वो उठे, सँभलें, अपने अमाल को बेहतर करें। तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिल हक़्क़ि फ़अब्दिल्लाह मुख़लिसन लहुद्दीन। ये कुरान मजीद अल्लाह की किताब है। निहायत एहतमाम के साथ उस परवरदिगार ने नाज़िल की है जो ज़बरदस्त है, बड़ी हिकमत वाला है। यानी बड़े एहतमाम के साथ का मतलब ये है कि जब कुरान मजीद को अल्लाह ताला नाज़िल कर रहा था, तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के लिए तमाम रास्तों पर पहरे लगा दिए गए थे और बड़े एहतमाम के साथ अल्लाह ताला ने इसको नाज़िल किया और अल्लाह ताला ने इसका इंतज़ाम किया कि कोई शैतानी दरअंदाज़ी इस कलाम में ना हो सके। और अल्लाह ताला ने ये बात भी कही कि अगर कुरान मजीद के अंदर जिब्राईल कोई अपनी तरफ से बात का इज़ाफ़ा करते या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ से किसी बात का इज़ाफ़ा करते तो हम उनको सख्त सज़ा देते। अल्लाह ताला ने बहुत महफूज़ तरीके से इस कुरान मजीद को नाज़िल किया और ये बात बिल्कुल सच है कि इसके अंदर ज़ेर ज़बर पेश की भी कमी पेशी इन 1400 सालों में नहीं हुई और कुरान मजीद बिल्कुल महफूज़ है और हमारे लिए दीन का सोर्स कि हमें दीन किस पर अमल करना है, वो हमें कुरान से ही पता चलता है और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम दीन की हैसियत से किए, हमें उनको फॉलो करना है। हमने ए मोहम्मद इस किताब को तुम्हारी तरफ कौल फैसल के साथ उतारा है, तो अल्लाह की बंदगी करो, अपनी अतात को उसके लिए खालिस करते हुए। सुनो, खालिस अतात अल्लाह के लिए है। अल्लाह के सिवा जिन लोगों ने दूसरे कारसाज़ बना रखे हैं, वो कहते हैं कि हम तो उनकी इबादत सिर्फ़ इसलिए करते हैं कि वो हमको अल्लाह से करीब कर दें। अल्लाह यकीनन उनके दरमियान उस बात का फैसला करेगा जिसमें ये इख्तिलाफ़ात कर रहे हैं। बेशक है मोहम्मद अल्लाह उन लोगों को कामयाब नहीं करता जो झूठे और नाशुक्रे होते हैं। ये अहमक सोचते नहीं कि अगर अल्लाह चाहता कि किसी को औलाद बनाए तो वो अपनी मखलूक़ात में से जो चाहता अपने लिए मुंतखब करता, मगर वो इससे पाक है कि उसकी औलाद हो। वो अकेला है, सब पर काबू पाने वाला। कोई अल्लाह की औलाद नहीं, कोई अल्लाह का शरीक नहीं। हम बदकिस्मत लोग शुरू से जब से दुनिया बनी है, हम शैतान के पीछे लगकर किसी ना किसी को चाहे ना चाहे अल्लाह की शिरकत में शामिल कर लेते हैं। ज़मीन और आसमान को उसने मकसद से पैदा किया। वो रात को दिन पर लपेटता है, दिन को रात पर लपेटता है और सूरज और चाँद को उसी ने मुसख्खर कर रखा है। हर एक वक़्त मुकर्रर के लिए चला जा रहा है। सुनो, वही ज़बरदस्त है, बड़ा बख्शने वाला। 2 ऑपोज़िट सिफ़ात को अल्लाह ने एक साथ बयान किया कि जब वो तुमको कंट्रोल करने पर आता है, तो दुनिया की कोई ताकत तुमको बचा नहीं सकती और जब कोई माफ़ करने पर आता है, तो फिर कोई गुनाह भी बाकी नहीं छूटता और माफ़ करने का तकाज़ा यही है कि तुम अल्लाह से माफ़ी माँगो। उसी ने तुम्हें एक जान से पैदा किया, फिर उसकी जिन से उसका जोड़ा बनाया, तुम्हारे लिए चौपाइयों की 8 किस्में उतारी, नर व मादा, इसलिए कि उनसे अपनी मईशत की ज़रूरतें पूरी करो। तुम्हारी माँओं के पेट में वो एक के बाद एक खिलकत में तुम्हें 3 अंधेरों के अंदर पैदा। बच्चा जो है वो 3 लेयर्स में होता है माँ के पेट के अंदर।
अब ये बात साइंस हमें आज बताती है और परवरदिगार ने हमें इतने साल पहले बता दिया, तो यकीनन ये सारा इल्म अल्लाह के पास है। वही अल्लाह तुम्हारा परवरदिगार है, उसी की बादशाही है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। बेवकूफ़ों, कहाँ भटके जाते हो, इधर आओ, वापस आओ ताकि खुदा तुम्हारी निजात की राह तुमको दे। और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ोगे, इसलिए कि अल्लाह तुमसे बेनियाज है। हाँ, वो अपने बंदों के लिए नाशुक्री को पसंद नहीं करता, और अगर शुक्रगुजार होगे तो उसको वो तुम्हारे लिए पसंद करेगा। याद रखो, क़यामत के दिन कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। रिमेंबर, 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 कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। और हम बजाय अपने लोगों से ये कहने के खुदा के लिए नमाज पढ़ो, खुदा के लिए ज़कात दो, खुदा के लिए लोगों के काम आओ, हमारा बंदा जब दुनिया से चला जाता है तो हम बिल्कुल इलॉजिकल तरीका इख्तियार करते हैं और हम मस्जिदों से लोगों को बुलाकर उनसे कुरान खानी करवाते हैं और कहते हैं कि जी ये हमारे जाने वाले को बख्शा जाए। हमको ये नहीं मालूम कि हर शख्स अपने अमाल लेकर आएगा, और अल्लाह ताला को क्या तुमने कोई ताजिर समझ रखा है कि वो किसी दूसरे की करेंसी तुम्हारे लिए इस्तेमाल करेगा? तुम जो कुछ लेकर आओगे वही पर तुमको पास किया जाएगा, उसी से तुमको कामयाब किया जाएगा। बार बार इस बात को जानो, बार बार इस बात को जानो। फिर तुम्हारी वापसी तुम्हारे परवरदिगार की तरफ होगी, तो जो कुछ तुम करते रहे वो तुम्हें बताएगा। हकीकत यह है कि वो अल्लाह दिलों के राज तक जानता है। इंसान का मामला भी अजीब है कि उसको जब कोई मुसीबत पहुंचती है तो वो अपने परवरदिगार की तरफ मुतवज्जे होकर उसको पुकारता है, और फिर जब उसका परवरदिगार उसको अपनी तरफ से फजल अता करता है तो पहले जिस चीज के लिए पुकार रहा था उसको भूल जाता है, अल्लाह के शरीक ठहराने लगता है कि उसकी राह से लोगों को गुमराह करे। इससे कहो, ए मोहम्मद के थोड़े दिन अपने इस कुफ्र के साथ फायदा उठा लो, इसमें शुबा नहीं कि बिलाखिर तुम सबको दोज़ख में जाना है। लोगों, क्या वो जो रात की घड़ियों में अपने परवरदिगार के आगे कभी सजदे और कभी कयाम में आजिज़ी करने वाले हैं, आखिरत से डरते हैं, अपने परवरदिगार की रहमत के उम्मीदवार हैं, और जो अपने शरीकों के सहारे पर उनको क्या दोनों बराबर हो जाएंगे? इनसे पूछो, क्या जानने वाले और ना जानने वाले कैसे यकसा हो सकते हैं? हकीकत ये है कि ये सब बातों से याद दहानी तो अक्ल वाले ही हासिल कर। इन्हें अब इनके हाल पे छोड़ दो, ए मोहम्मद, और मेरे बंदों से कह दो कि मेरे बंदों जो ईमान लाए हो, तुम अपने रब से डरते रहो। याद रखो कि जो लोग इस दुनिया में भलाई इख्तियार करेंगे उनके लिए आखिरत में भी भलाई होगी। और तुम्हारे और उसके बाद ये है कि दुनिया में भी तुम्हारे लिए भलाई है। तुम्हारे वतन की सरजमीन पर तंग कर दी गई है, तुम जी प्लीज आवाज बंद कर दें। तो आए लोगों, बेशक मुसलमानों, मक्का की जमीन तुम पर तंग कर दी गई है, तो मायूस ना हो। खुदा की जमीन वसी है और उसकी राहें तुम्हारे लिए खोल देगा, और उसके जो बंदे इन आजमाइशों में साबित कदम रहेंगे इनके लिए उनका सिला है बेहिसाब। कह दो, मुझे तो हुक्म मिला है कि मैं अल्लाह ही की बंदगी करूं, अपनी अतात को उसके लिए खालिद करते हुए, और मुझे हुक्म मिला है कि मैं सबसे पहले मुसलमान बनूं। कह दो कि अगर मैं अपने रब की नाफरमानी करूं तो मैं एक बड़े हौलनाक दिन के अजाब से डरूं। कह दो, मैं तो अल्लाह ही की बंदगी करता हूँ, अपनी अतात को उसके लिए खालिद करते हुए। रहे तुम तो उसके सिवा जिसकी बंदगी चाहो करो, मैं उससे बरी जिम्मा हूँ। कह दो कि खसारे में तो दर हकीकत वही लोग हैं जिन्होंने अपने आप को और अपने हयाल को क़यामत के दिन खसारे में डाला। सुनो, यही खुला हुआ खसारा है उनके लिए, उनके ऊपर से भी आग के साइबान होंगे, और इनके नीचे, पैरों के नीचे से भी आग निकलती होगी। यही चीज है जिससे अल्लाह अपने बंदों को डराता है। और मेरे बंदो, इसलिए मुझसे डरो। इसके बरखिलाफ जो शैतान से बचे कि उसकी बंदगी करें और अल्लाह की तरफ मतवज्जे रहें, उनके लिए खुशखबरी है। तो मेरे इन बंदों को खुशखबरी दे दो, ये बात को तवज्जो से सुनते हैं, फिर उसके बेहतरी की तरफ करते हैं। यही है जिनको अल्लाह ने हिदायत बख्शी, और यही है जो अकल वाले। फिर क्या, जब खुदा के अजाब की बात पूरी हो चुकी और जिसका ठिकाना अब दोज़खी है, उसको तुम बचा ना सकोगे, वो दोज़ख में पड़ेगा। अलबत्ता जो अपने परवरदिगार से डरते रहे, उनके लिए खुदा ने ऊंचे ऊंचे महल तैयार कर रखे हैं, और उन महलों को बड़े खूबसूरत तरीके से सजा रखा है अल्लाह ने अपने नेक बंदों के लिए। और इन महलों के पास नहरें बहती होंगी। ये अल्लाह का खत्मी वादा है। अल्लाह अपने वादे की खिलाफवर्जी नहीं करता।
हमारे यहाँ कुछ परसेंटेज लोग होते हैं कि जो कहते हैं कि आखिरत बर्पा नहीं होगी और जिस्मानी तौर पर अल्लाह ताला हमें अपनी नेमतों से मुस्तफीद नहीं करेगा। तो अल्लाह ताला ने इन लोगों को बार बार यही जवाब दिया कि ये अल्लाह का पक्का वादा है, अल्लाह अपने वादे की खिलाफवर्जी नहीं करेगा। ये समझते हैं कि इनके इक़्तिदार पर ज़वाल ना आएगा। तुमने देखा नहीं है मोहम्मद, अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा, ज़मीन में उसके चश्मे बहा दिए, फिर उससे तरह तरह के रंग बदलती खेतियां निकालता है, फिर वो खुश्क होने लगती हैं तो उसको तुम देखते हो कि वो जर्द पड़ गई, फिर वो उसको रेजा रेजा कर देता है। इसमें यकीनन अकल वालों के लिए बड़ी यादें हैं। अब आप ये देखिए ना कि सिर्फ मौसम के तब्दील होने से फूल तब्दील होते हैं, उनके रंग तब्दील होते हैं, फल तब्दील होते हैं। सर्दियों के अंदर आपको कभी नहीं लगता कि आम का फल दरख्तों पे लगेगा, लेकिन जो ही मार्च का महीना आता है तो दरख्तों पर उसका भुर भर जाता है। तो जमीन पर सारे पौधे सारे दरख्त होते हैं, लेकिन हर सीजन अपने लिहाज से उसके फल आते हैं। हमारे लिए ये इस परवरदिगार की बड़ी अनायत है। इन पर अफसोस, इनके दिल सख्त हो गए। फिर क्या वो जिनका सीना अल्लाह ने इस्लाम के लिए खोल दिया, वो अपने रब की तरफ से रोशनी पर है, उन लोगों के बराबर हो जाएंगे जिनके दिल सख्त हो चुके हैं। तो खराबी है उनके लिए जिनके दिल अल्लाह की याद दहानी के मामले में सख्त हो गए। यही लोग खुली गुमराही में। लोगों, अल्लाह ने बेहतरीन कलाम तुम पर उतारा, एक ऐसी किताब की सूरत में जिसका हर जुज दूसरे से हम रंग और जिसकी सूरतें जोड़े जोड़े हैं। मतलब अल्लाह ताला ने कहा हर आयत दूसरी आयत से जुड़ी हुई, हर आयत का दूसरी आयत से कोई ताल्लुक बनता है, राब्ता बनता है। और जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि किताबन मुतशाबिहन मसानी, ये कुरान मजीद की सूरतें जड़वा जड़वा हैं। एक सूरा का मजमून दूसरी सूरा कंप्लीट करती है। जैसे आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा सूरह बकरा, सूरह आल इमरान तकरीबन एक जैसी मजमून रखती हैं। सूरह फलक और सूरह नास, इस तरह बाकी तमाम तकरीबन सारी सूरतें जो है वो जोड़े जोड़े हैं। इससे उन लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं जो अपने रब से डरते हैं, फिर उनके जिस्म और उनके दिल नरम होकर अल्लाह की याद की तरफ झुक जाते हैं। ये अल्लाह की हिदायत है। इससे वो जिसको चाहता है अपने कानून के मुताबिक हिदायत बख्शता है और उसी के मुताबिक गुमराह भी करता है, और जिसको अल्लाह गुमराही में डाल दे उसे फिर कोई हिदायत देने वाला नहीं बनता। फिर क्या जो क़यामत के दिन बुरे अज़ाब की मार अपने चेहरे पर रोकेगा और इनसे हिदायत पाने वालों के लिए क्या बराबर हो जाएगा? जो हिदायत पर रहा और जो दोस्ती है, क्या मैं उनको बराबर कर दूंगा? ऐसे जालिमों से कहा जाएगा कि अब चखो उस कमाई का मजा जो तुम करते हो। इनसे पहले वालों ने भी इसी तरह जुटलाया था तो उन पर हमारा अजाब वहां से आ गया जहां से इनको ख्याल भी ना था। फिर अल्लाह ने उनको दुनिया की जिंदगी में भी रुसवाई का मजा चखाया और आखिरत का अजाब तो इससे कहीं बढ़कर है। ए काश ये लोग इसको समझ। हमने इस कुरान में लोगों के लिए हर तरह की मिसालें बयान की हैं, इसलिए कि वो याद दहानी हासिल करें। ऐसे कुरान की सूरत में जो अरबी जबान में है, जिसके अंदर कोई टेढ़ कोई नक्स नहीं है, कोई चैलेंज नहीं कर सकता कि कुरान के अंदर किसी तरह की भी कोई तब्दीली कर सकता। इसको अल्लाह ने महफूज किया है इसके इराब के साथ, इसलिए कि वो खुदा के अजाब से बचे। ये शिरक और तौहीद की हकीकत को समझना चाहते हैं तो अल्लाह इनके लिए एक गुलाम की मिसाल बयान करता है जिसके कई आका है, जो आपस में कशमकश रखते हैं, और एक दूसरे गुलाम की जो पूरा का पूरा एक शख्स की मलकियत है। क्या इन दोनों का हाल यकसा होगा? इस आयत में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि एक मुलाजिम है, उसके कई मालिक हैं। कोई इधर से बुलाता है, कोई इधर से बुलाता है, कोई इधर से बुलाता है। वो बेचारा पूरी तवज्जो के साथ किसी एक की खिदमत भी नहीं कर सकता। और एक वो शख्स है जिसका मालिक सिर्फ एक है, और वो उसको जो हुक्म देता है वो पूरी तनदही और तवज्जो के साथ उसको पूरा कर सकता है। ये मिसाल इस बात की है कि अगर तुम्हारे माबूद कई होते तो तुम पूरी तवज्जो के साथ किसी एक का भी हुक्म अदा ना कर सकते। और जो शख्स सिर्फ अल्लाह को अपना माबूद मानता है, वो पूरी तवज्जो यकजहती के साथ अपने एक अल्लाह से अपना राब्ता रखता है। तो जिसके कई माबूद होंगे, पत्थर होंगे, कब्रें होंगी, वो एक मुंतशिर ज़हन के साथ ज़िंदगी बसर करेगा। और जो सिर्फ अल्लाह को
पूछेगा वो पूरे तवज्जो और फोकस के साथ सिर्फ अल्लाह के एहतमाम की तरफ तवज्जो करेगा। लेकिन इनमें से अक्सर लोग नहीं जानते, इनकी जिद पर मोहम्मद गम न खाओ, तुमको भी यकीनन मरना है और ये भी मरने वाले हैं। नाउजुबिल्लाह, नाउजुबिल्लाह। लोग कहते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत सारे लोग कहते हैं, क्या कहूँ मैं आपको, बस यही कहना चाहती हूँ, आपको अपना अगर ईमान बचाना है, आप अल्लाह की किताब पर फोकस करें और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर फोकस करें। इधर उधर मुख्तलिफ मुंतशिर बातों की तरफ तवज्जो ना दें, सिर्फ अपने अल्लाह की किताब पर फोकस करें, उसी से हिदायत पाएं। बड़ा दुख होता है जब लोग अपनी तरफ से इतनी चीजें बना लेते हैं, इतनी चीजें बना लेते हैं कि दीन का असल रंग ही खत्म हो जाए। तो फिर तय है कि तुम सब लोग अपना मुकदमा क़यामत के दिन अपने परवरदिगार के हजूर में पेश करोगे, तो उस दिन उनसे बढ़कर अपनी जानो माल पर जुल्म करने वाला कौन होगा, जिन्होंने अल्लाह पर झूठ बांधा और सच्चाई को झुटलाया जबकि वो उनके पास आ गई। ऐसे मुनकरों का ठिकाना क्या जहन्नुम नहीं होगा? हाँ, जो सच्चाई लेकर आया, जिन्होंने पूरे दिल के साथ इसको सच माना, वही क़यामत के दिन अजाब से बचने वाले हैं। उनके लिए उनके परवरदिगार के यहाँ जो चाहेंगे, ये सिला है उनका जो खूबी से अमल करने वाले हैं, इसलिए कि जो अमल उन्होंने किए उसके बदतरीन अंजाम को अल्लाह उससे दूर कर देगा और उनका अजर उनको अता फरमाएगा और उनके अमाल का बेहतरीन जजा उनको देगा। तुम इनसे क्यों डरो ए मोहम्मद, कि अल्लाह अपने बंदों के लिए काफी नहीं? ये तुमको इससे डराते हैं जो उन्होंने उसके सिवा माबूद बना रखे हैं। इनकी परवाह न करो, इन्हें खुदा की गुमराही में डाल दिया है और जिन्हें खुदा अपने कानून के मुताबिक गुमराही में डालता है, इन्हें फिर कोई हिदायत नहीं मिलती, और जिन्हें खुदा हिदायत बख्शे, इन्हें कोई गुमराह करने वाला नहीं हो सकता। इसलिए क्यों डरते हो इनसे और इनके माबूदों से? क्या अल्लाह जबरदस्त और इंतकाम लेने वाला नहीं? अगर इनसे पूछो कि जमीन और आसमान को किसने पैदा किया, तो वो जरूर कहेंगे कि अल्लाह ने। फिर तुमने सोचा है कि अगर अल्लाह मुझे कोई तकलीफ पहुंचाना चाहे, तो अल्लाह के सिवा जिन देवियों को तुम पुकारते हो, उसकी पहुंचाई हुई तकलीफ को क्या दूर कर सकते हैं? या अल्लाह, या अल्लाह मुझ पर कोई फजल करना चाहे, तो दुनिया की कोई ताकत है जो अल्लाह के फजल को? कह दो मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है, मैं भरोसा करता हूँ उसी परवरदिगार पर। कह दो मेरी कौम के लोगों, तुम अपने तरीके पर काम करो, मैं अपने तरीके पर काम करता हूँ, फिर जल्द तुम्हें मालूम हो जाएगा कि किस पर वो अज़ाब आता है जो उसको रुस्वा करके रख देता है और किस पर वो अज़ाब नाज़िल होता है जो आके मुस्तकिल उस पर टिक जाएगा। तुम इनको समझाने ही की जिम्मेदारी है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें कुछ शक नहीं कि लोगों की हिदायत के लिए ये किताब हमने तुम पर हक के साथ उतारी है, लिहाजा जो हिदायत पाएगा वो अपने लिए पाएगा, जो गुमराही इख्तियार करेगा तो उसकी गुमराही का वबाल उसी पर होगा। तुम इन पर कोई जिम्मेदार नहीं बनाए गए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा नहीं है कि मैंने आपको इसलिए भेजा कि आप अपनी जान को हल्कान कर दें इनके लिए, कि ये लाजमी ईमान लेकर आए। मोहम्मद, आपका काम अल्लाह का पैगाम पहुंचाना था तो पहुंचा दिया, अब आपको मजीद फिक्र करने की जरूरत नहीं। हकीकत यह है कि अल्लाह ही जाने कब्ज करता है जब उनकी मौत का वक्त आ जाता है, और जिनकी मौत नहीं आई होती इन्हें भी नींद की हालत में इसी तरह कब्ज कर लेता है। फिर जिनकी मौत का फैसला कर चुका उनको रोक लेता है, और जो बाकी हैं इन्हें एक मुकर्ररा वक्त तक के लिए रिहा कर देता है। इसमें यकीनन इन लोगों के लिए बड़ी निशानियां हैं जो गौर करते हैं। इसके बावजूद क्या मोहम्मद, इन्होंने अल्लाह के मुकाबले में दूसरों को सिफारशी बना लिया। इनसे कहो अगर चाहे वो कुछ इख्तियार ना रखते हो और कुछ अक्ल शऊर ना रखते हो, कहो सिफारिश तमाम तर अल्लाह के इख्तियार में है, जमीन और आसमान की बादशाहत उसी की है, फिर तुमको सबको उसकी तरफ लौटाए जाना है। ये इसी हमाकत का नतीजा है कि जब अकेले खुदा का जिक्र किया जाए, तो जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं लेकर आते कि उनमें खुदा की बिलाग अदालत अपना फैसला सुनाएगी, इनके दिल कुड़ते हैं, और जब अल्लाह के सिवा दूसरों का जिक्र होता है तो फौरन खुश हो जाते। इनका मामला अब अल्लाह के हवाले करो ए मोहम्मद, और कहो कि अल्लाह जमीन और आसमान के पैदा करने वाले, गायब और हाजिर के जानने वाले, अपने बंदों के दरमियान तू ही उस चीज का फैसला करेगा जिसमें लोग इख्तलाफात कर रहे हैं। ये इस वक्त नहीं मानते, लेकिन इन जालिमों के पास अगर वो सब कुछ हो जो जमीन में है और उसके साथ उतना ही ज्यादा खुदा उसको और दे, तो तब भी ये बुरे अजाब से बचने वाले नहीं। रोजे क्यामत वो अपने सारी प्रॉपर्टी, माल, दुनिया की हर चीज देना चाहेगा, लेकिन खुदा के यहाँ वो नहीं बचेगा।
لیکن اللہ کی طرف سے انہیں وہ معاملہ پیش آئے گا جس کا گمان بھی نہیں رکھتے تھے. ان کے اعمال، ان کے برے نتیجے ان کے سامنے آ جائیں گے. انہیں وہی چیز گھیر لے گی جس کا یہ مذاق اڑا رہے ہیں. تو انسان کا معاملہ بھی عجیب ہے. اس کو جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ ہمیں پکارتا ہے، اور جب ہم اس پر اپنی رحمت سے فضل کرتے ہیں تو کہتا ہے یہ تو میرے علم کی وجہ سے. ٹھیک ہے. جب ہمیں خدا کی طرف سے کوئی نعمت ملتی ہے ہم کہتے ہیں میں نے بڑی محنت کی تھی، میں ڈیزرو کرتا ہوں. تو اللہ کہتا ہے نہیں، یہ ہماری عنایتوں کی وجہ سے تم کو ملا. ہرگز نہیں، بلکہ یہ ایک آزمائش ہے، لیکن ان کے اکثر لوگ نہیں جانتے. ان سے پہلے والوں نے بھی یہی بات کہی تھی، تو جو کچھ وہ کماتے رہے ان کے کسی کام نہ آیا، اور ان کے اعمال کے برے نتیجے ان کے سامنے آ گئے. ان لوگوں میں سے بھی جنہوں نے اپنی جان پر ظلم ڈھایا، ان کے اعمال کے برے نتیجے عنقریب ان کے سامنے آ جائیں گے، اور یہ خدا کو کبھی بھی ہرا نہیں سکتے. کیا انہیں معلوم نہیں اللہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو شادہ کر دیتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ اس میں ان لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو ایمان لانا چاہیں. ان سے کہو کہ میرے بندو جنہوں نے میرے شریک ٹھہرا کر اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. اللہ تمام گناہوں کو بخش دے گا. اس میں کچھ شک نہیں کہ وہ بڑا بخشنے والا ہے. اس کی شفقت اپنے بندوں پر ہمیشہ رہتی ہے. تو تم اپنے پروردگار کی طرف رجوع کرو اور اس کے فرما بردار بندے بن جاؤ، اس سے پہلے کہ تم پر اس کا عذاب آ جائے، پھر تمہاری کوئی مدد نہیں کی جائے گی. ٹھیک ہے. قیامت کے دن تمہاری مدد کے لیے کوئی نہیں آئے گا. تو تم اس بہترین چیز کی پیروی کرو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم پر تمہارے پروردگار نے قرآن کی صورت میں اتاری ہے، اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آئے اور تمہیں اس کی خبر بھی نہ. کہیں ایسا نہ ہو کہ بعد میں کوئی کہے کہ ہائے افسوس میری اس کوتاہی پر جو مجھ سے خدا کے معاملے میں ہوئی، اور حقیقت یہ ہے کہ میں تو مذاق اڑانے والا بنا رہا. یا کہے کہ اگر اللہ نے مجھے ہدایت بخشی ہوتی تو میں بھی اس ڈرنے والوں میں ہوتا. یا عذاب کو دیکھے تو کہے کہ کاش مجھے دنیا میں پھر جانا ہو کہ میں بہترین اعمال کروں. نہیں، آپ دنیا میں واپس نہیں جانا. آج نتیجے کا دن ہے. آج اپنا رزلٹ سنو. کیوں نہیں؟ میں نے تو ہدایت بخشی تھی. میرے پیغمبر تمہارے پاس ہدایتیں لے کر آئے، اور تم نے جھٹلایا، تکبر کیا اور منکروں میں شامل رہے. لوگوں، قیامت کے دن تم دیکھو گے کہ ان کے چہرے کالے ہو رہے ہیں غم کے مارے، جنہوں نے خدا کے شریک ٹھہرا کر خدا پر جھوٹ باندھا. ان تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ کیا جہنم نہیں ہوگا؟ اللہ نے بار بار ان سے نہیں کہا تھا بچوں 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 اپنے آپ کو دوزخ میں نہ ڈالو؟ اس دن اللہ ان لوگوں کو ان کے مامن میں نجات عطا فرمائے گا جو اسے ڈرتے رہے. مامن کا مطلب ہوتا ہے امن کی جگہ، جہاں پر لوگ محفوظ کیے جائیں گے. وہاں جنتی لوگوں کے لیے اللہ کہتے ہیں کوئی ڈر اور خوف نہیں ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی ہر چیز کا خالق ہے. وہی ہر چیز پر نگہباں ہیں. زمین و آسمان کی کنجیاں اللہ کے پاس ہیں. اس کے خزانوں سے کوئی دوسرا کچھ نہیں دے سکتا. اس لیے جنہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کر دیا وہی نقصان اٹھانے والے ہیں. ان سے کہو نادانو، یہ واضح حقائق ہیں، کیا پھر بھی تم مجھے اللہ کے سوا دوسروں کی بندگی کے لیے کہتے ہو؟ ذرا حال یہ کہ تمہاری طرف بھی اے پیغمبر یہ وہی بھیجی جا چکی ہے، ان کی طرف بھی جو تم سے پہلے گزرے، کہ اگر تم شرک کرو گے تو تمہارا عمل ضائع جائے گا، تو ضرور خسارے میں پڑو گے. اس لیے ہرگز شرک نہ کرو، بلکہ صرف اللہ کی بندگی کرو، اس کے شکر گزار بندوں میں سے. ان لوگوں نے خدا کی قدر نہیں کی جس طرح کہ انہیں خدا کی قدر کرنے کا حق تھا، اور اس کے شریک ٹھہرا دیے. ورنہ اس کی عظمت کا عالم تو یہ ہے کہ قیامت کے دن پوری زمین اس کی مٹھی میں ہوگی اور آسمان اس کے داہنے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں. جسٹ امیجن کیا ذات ہوگی اللہ کی، کیا قدرت ہوگی اللہ کی. کہ اللہ کہہ رہا ہے 7 زمینیں اس کے ایک ہاتھ میں ہوں گی اور 7 آسمان کے دوسرے ہاتھ پہ لپٹے ہوں گے. وہ پاک اور برتر ہے ان چیزوں سے جنہیں یہ شریک ٹھہراتے ہیں. اس دن ساری خدائی کا یہ حال ہوگا کہ سور پھونکا جائے گا. زمین اور آسمانوں میں جو کچھ ہے سب بے ہوش ہو کر گر پڑیں گے سوائے ان کے جنہیں اللہ چاہے. پھر اس میں دوبارہ پھونکا جائے گا تو دفتن وہ کھڑے ہو کر دیکھنے لگیں گے، اور زمین اپنے رب کے نور سے چمک اٹھے گی، اور اعمال کی کتاب رکھ دی جائے گی، اور گواہی کے لیے پیغمبر حاضر کیے جائیں گے، اور وہ بھی جو گواہی کے منصب پر فائز کیے گئے، اور لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے. اس دن کوئی ظلم نہ ہوگا. ہر شخص کو جو کچھ اس نے کیا پورا پورا بدلا دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے ان لوگوں کو جو یہ کام کرتے رہے. اس کے بعد توحید کی دعوت کا انکار کرنے والے گروہ در گروہ جہنم کی طرف پھانکے جائیں گے. کسی سے سورہ کا نام زبر پڑا
71 में है, वसीकल लजीन कफरू इला जहन्नम ज़ुमरा, ये ग्रोह दर ग्रोह जहन्नुम की तरफ हांके जाएंगे, यहाँ तक कि जब उनके पास पहुंचेंगे तो उसके दरवाजे उनके लिए खोल दिए जाएंगे और उसके चौकीदार उनसे पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास तुम्ही में से पैगंबर नहीं आए थे जो तुम्हारे परवरदिगार की आयतें तुम्हें सुनाते और इस दिन की मुलाकात से तुम्हें डराते थे? तो वो जवाब देंगे, हाँ आए तो सही, मगर आजाद की बात मुनकरों पर पूरी होके रही। कहा जाएगा, जहन्नुम के दरवाजों में दाखिल हो जाओ, इसमें हमेशा रहने के लिए, तो तकब्बुर करने वालों का ये क्या ही बुरा ठिकाना है। जो इंसान खुदा को नहीं मानता, खुदा के अहकामात को नहीं मानता, वो तकब्बुर करता है और तकब्बुर अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। इसके बरखिलाफ जो लोग अपने परवरदिगार से डरते रहे, वो गुरो दर गुरो जन्नत की तरफ ले जाए जाएंगे, यहाँ तक कि जब उसके सामने पास पहुंचेंगे और उसके दरवाजे उनके लिए खोल दिए जाएंगे तो उसके पासबान उनसे कहेंगे कि तुम पर खुदा की सलामती हो। आप लोग जब अपनी जन्नत में दाखिल होंगे तो फरिश्ते आप लोगों को कहेंगे, वेलकम, आइए बैठिए, आप पर खुदा की सलामती हो, खुश रहो, और ये ऐसी नेमतें हैं जो तुमसे कभी छिनेंगी नहीं, आइए इस हमेशा की नेमत में दाखिल हो जाओ। और वो उनके जवाब में कहेंगे, शुक्र है उस खुदा का जिसने हमारे साथ अपना वादा सच्चा कर दिखाया और हमको इस जमीन का वारिस बनाया। अब हम जन्नत में जहाँ चाहें रहें बैठें, हमारी अपनी गाड़ियां, हमारे अपने जहाज, हमारे अपने महलात, हमारे अपने मजे करने की तफरी गाहें, तो ये सिला होगा उनका। तो अमल करने वालों का क्या ही अच्छा सिला है। अल्लाह आपसे क्या मांगता है? अल्लाह आपसे मांगता है कि आप अल्लाह के ओबीडियंट बने, ठीक है, और दुनिया के अंदर एक अच्छे इंसान बने, जुर्म ना करें, लोगों को तंग ना करें। बस इतनी सी बात अल्लाह आपसे कहता है, और फिर कहता है कि इतनी सी बात के नतीजे में मैं तुमको अपनी नेमतों से निहाल कर दूंगा। ये जो दीन के मामले में छोटी छोटी बात पे लड़ना, आजकल मैं देख रही हूँ सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा एक हंगामा खड़ा हुआ हुआ। अल्लाह ने आपके लिए दीन को इतना आसान बनाया है, आप अपने लिए क्यों मुश्किल पैदा करें? खुदा ने इतना खूबसूरत, इतना सुकून देने वाला, इतना अमन रखने वाला दीन आपको दिया, और हम अल्लाह की किताब को तो कभी जेर बहस नहीं लाते, और इधर उधर की बातों को जेर बहस लाकर एक दूसरे से लड़ते हैं और एक दूसरे को काफिर कहते हैं। हालांकि अल्लाह ने बिल्कुल, इन्नल्लाह युरीदु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उसरा, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानियां चाहता है, मुश्किलात नहीं चाहता। तो फिर तुम किस तरह भागे जाते हो? उस दिन जब जमीन अपने रब के नूर से रोशन हो जाएगी, तुम फरिश्तों को देखोगे कि अर्श इलाही के गिर्द हल्का बनाए हुए अपने रब की हमद के साथ उसकी तस्बीह कर रहे हैं। इस दिन लोगों के दरमियान ठीक ठीक फैसला कर दिया जाएगा, और हर तरफ से अब आवाज बुलंद होगी कि शुक्र का सदावार अल्लाह है, जहानों का परवरदिगार। ठीक है जी। ये अल्लाह ताला आपको बार बार अब जन्नत की पिक्चर दिखाएंगे, और जो लोग खुदा की गिरफ्त से निकल जाएंगे उनको सजा सुनाएंगे। अब सूरतुल मोमिन है, एक होता सूरतुल मोमिनून, वो जमा है, ठीक है। ये मोमिन सिंगल है, इसका मतलब ये है कि वो बंदा मोमिन जो फिरौन के खानदान से था, जिसका जिक्र हमने तो यासीन में भी पढ़ा और सूरतों में भी पढ़ा, जो ईमान ले आया था हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर और हजरत हारून अलैहिस्सलाम पर, और उसने अपने दरबार में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम के बारे में तकरीर भी की थी, और अपनी कौम के लोगों को ईमान की दावत भी दी थी। और फिर उसने अपनी कौम के लोगों को, अपने खानदान को कहा था कि देखो, मैं अल्लाह पर ईमान लेकर आया तो अल्लाह ने मुझे दुनिया में ही जन्नत की बिशारत दे दी, और मुझसे अल्लाह ने जो जो वादा किया है तुम उसका तस्वुर भी नहीं कर सकते। आओ तुम भी ईमान लेकर आओ, ताकि खुदा अपनी इन नेमतों का हकदार तुम्हें भी ठहराए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हामीम, तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अजीजिल अलीम। यह सूरह हामीम है, इस किताब को अल्लाह ने बड़े एहतमाम से नाजिल किया, जो जबरदस्त है, सब कुछ जानने वाला है, गुनाह बख्शने वाला, तौबा कबूल करने वाला, सख्त सजा देने वाला, बड़ी कुदरत वाला। अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, बिलाखिर इसी की तरफ तुम सबको लौट। जागो, जागो, बेहोशी की नींद को छोड़कर जागो, तुम सफर में हो, बेखबर होकर नहीं सो सकते। कुछ लो अपने दामन में, कुछ सिक्के जमा कर लो, ताकि तुम्हें अल्लाह की हुजूर जाना है तो वहां पे जाके तुम अपना सर न पीटो।
अपनी बदकिस्मती को दावत ना दो, उठो संभलो। अल्लाह की आयतों में वही लोग झगड़े निकालते हैं जो उसकी पकड़ के मुनकिर हैं, सो इस मुल्क में इसकी चलत फिरत तुमको किसी धोखे में न डाले। यानी अल्लाह ताला कहते हैं कि जिनको हमने दौलत और माल दिया, वो बड़े बड़े अपनी गर्दनें निकाल कर गुरूर और तकब्बुर के साथ इस जमीन में चलते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि इनका आना जाना तुम्हें किसी तुम्हें परेशान ना करे कि शायद इनका मुकाम और मर्तबा बहुत ऊंचा है, अनकरीब ये अल्लाह के यहाँ जाने वाले, फिर इनको पता चलेगा। इनसे पहले नूह की कौम ने जुठलाया, उनके बाद के ग्रोहों ने भी, हर कौम ने अपने रसूल पर हाथ डालने का इरादा किया और बातिल के हथियारों से झगड़े के इससे हक को पसपा कर दें, तो मैंने उनको पकड़ा, तो फिर देखो कैसी थी मेरी सजा। तेरे परवरदिगार की बात इन लोगों पर अच्छी तरह पूरी हो चुकी कि दोज़ख में पड़ने वाले। खुदा के फरिश्तों को उसके शरीक ठहरा कर ये उनसे अपने लिए सिफारिश की उम्मीदें लगाए बैठे हैं। इन्हें बताओ अर्श इलाही के हामिलीन और जो उसके इर्द गिर्द हैं, वो तो अपने परवरदिगार की हमद के साथ उसकी तस्बीह करते हैं, वो उस पर ईमान रखते हैं और ईमान वालों के लिए मगफरत की दुआएं मांगते हैं कि ऐ हमारे रब, तेरी रहमत, तेरा इल्म हर चीज का अहाता किए हुए है। इसलिए परवरदिगार जो तौबा करें, तेरे रास्ते की पैरवी करें, तो तू उनको माफ कर देना और उन्हें दोज़ख के अज़ाब से बचाना। ये फरिश्ते ये फरिश्ते कहते हैं अपने मोमिन इंसानों के लिए, ये फरिश्ते कहते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि ये वो फरिश्ते हैं जिनको अरब खुदा की बेटियां बनाकर उनसे वसीले तलाश करते हैं, और उनका हाल ये है कि वो खुद खुदा की हमदो तस्बीह करते हैं और मोमिनों के लिए दुआ करते हैं। ऐ हमारे रब, तू उनको हमेशा रहने वाले बागों में दाखिल कर जिनका तूने इनसे वादा किया है, और उनको भी जो उनके बाप दादाओं और उनकी बीवी और उनकी औलाद में से सालिह हों। ये अल्लाह मियां ने ये हमें दिखाया कि अगर हमारे माँ बाप, हमारी औलाद, हमारे बहन भाई अगर अच्छे अमाल करने वाले मोमिन होंगे, तो अल्लाह ताला सबको एक जगह पर इकट्ठा कर दे। जिस तरह आप इस दुनिया में अपने खानदान के साथ खुश होते हैं, अपने माँ बाप बहन भाइयों के साथ खुश होते हैं, अल्लाह ताला उसी तरह आपको वहां पर आखिरत में सब खानदानों को इकट्ठा कर देगा, और इकट्ठा कर देगा अगर उनके अमाल और तुम्हारे अमाल अच्छे हुए। बेशक अल्लाह बड़ा जबरदस्त है, बड़ी हिकमत वाला है। उनको आए परवरदिगार बुरे अमाल के नतीजे से बचा। हकीकत यह है कि उस दिन जिनको तूने बुरे अमाल के नताइज से बचा लिया, वही है जिन पर तूने अपना रहम किया। यही बड़ी कामयाबी है। ये सिफारिश की उम्मीद लगाए बैठे हैं इन मुनकरों को, तो वहां मनादी की जाएगी कि इस वक्त जन्नती बेजार तुमको अपने आप इस वक्त जितनी बेजारी तुमको अपने आप से है, खुदा की बेजारी तुमसे उस वक्त से कहीं ज्यादा, खुदा तुमसे कहीं ज्यादा बेजार है। जब तुम्हें ईमान की दावत दी जाती थी और तुम गुरूर के साथ इनकार करते थे, ये कहेंगे हमारे परवरदिगार, तूने हमको 2 बार मौत दी, 2 बार जिंदगी दी, तो मर कर जी उठने के बारे में अब तो कोई शुबा नहीं। चुनाचे मैंने अपने गुनाहों का एतराफ कर लिया, तो यहां से निकलने की भी कोई राह बता। जवाब दिया जाएगा, तुम इस अंजाम को इसलिए पहुंचे कि जब तुम्हें एक खुदा के लिए पुकारा जाता था तो तुम मानने से इनकार करते थे, और अगर उसके शरीक ठहराए जाते तो तुम मान लेते थे। तो अब फैसला अल्लाह बुजुर्ग बरतरी के इख्तियार में है। वही है जो तुमको अपनी निशानियां दिखाता है, तुम्हारे लिए आसमान से रिस्क उतारता है। इससे याद दहानी अलबत्ता वही लोग हासिल करते हैं जो रुजू करने वाले हैं। तो रुजू करने वालों, तुम अल्लाह को पुकारो अपनी अतात को उसके लिए खालिस करके। हाँ, इन मुनकरों को ये बात कितनी बुरी लगे, ठीक है, याद दहानी तो वही हासिल करेंगे जो रुजू करने वाले हैं। तो अर्श का मालिक है, आली मर्तबत है, अपने आप अपने बंदों में से जिसको चाहता है अपने हुक्म की रूह डाल देता है ताकि वो लोगों को मुलाकात से बाखबर करे। यानी अल्लाह ताला अपने पैगंबरों में से जिसको चाहता है उसको अल्लाह ताला पैगंबरी पर फाइज कर देता है, और इस तरह वो कामयाब होते हैं। अच्छा जी। अल्लाह ताला कहते हैं इनकी कोई चीज भी खुदा से छुपी हुई ना होगी। पूछा जाएगा, आज बादशाही किसकी है? अल्लाह वाहिदो कहार की। आज हर शख्स को उसकी कमाई का पूरा पूरा बदला मिलेगा। आज किसी पर कोई जुल्म ना होगा। बेशक अल्लाह जल्द हिसाब चुकाने वाला। इनको इस साफत के दिन डरा हुआ है पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो करीब आ लगे, जब कलेजे मुंह को आ रहे होंगे और वो गम से घुटे हुए होंगे। उस दिन जालिमों का कोई दोस्त ना होगा, कोई सिफारशी जिसकी बात मानी जाए। फिर उसके हजूर कोई क्या सिफारिश करेगा, इसलिए कि अल्लाह तो निगाहों की चोरी को भी जानता है।
اور ان सब भेदों को भी जो सीनों में छुपा रखे हैं। अल्लाह हक के साथ फैसला करेगा, उस पर किसी की सिफारिश असरअंदाज न होगी। अल्लाह के सिवा ये लोग जिनको पुकारते हैं वो किसी चीज का फैसला करने वाले नहीं, यकीनन अल्लाह ही सब कुछ सुनने वाला देखने वाला है। क्या ये लोग जमीन में चले फिरे नहीं कि देखते उन लोगों का अंजाम क्या हुआ जो इनसे पहले गुजरे। वो इनसे कुवत में भी और उन ताकत में भी कहीं बढ़ चढ़ कर थे जो उन्होंने जमीन में छोड़ा। फिर उनके गुनाहों की पादाश ने अल्लाह ने उनको पकड़ा और उन्हें कोई अल्लाह से बचाने वाला नहीं था। ये इस वजह से हुआ कि उनके रसूल उनके पास खुली खुली निशानियां लेकर आते रहे, पर उन्होंने मानने से इनकार कर दिया तो अल्लाह ने उनको पकड़ लिया, सजा देने वाला। इसी तरह हमने मूसा को भी फिरौन, हमान और कारून की तरफ अपनी निशानियों और एक वादे हुज्जत के साथ भेजा था, तो उन्होंने कह दिया कि मूसा तो एक जादूगर है, सख्त झूठा। फिर जब वो हमारी तरफ से हक लेकर उनके पास आ गया तो उन्होंने हुक्म दिया कि जो लोग इसके साथ ईमान लाए हैं, इनके बेटों को कत्ल कर दो और उनकी औरतों को जिंदा करो। यानी बनी इसराइल का जिक्र आपने बिल्कुल स्टार्ट में ही पढ़ा कि फिरौन और उसके चेले बनी इसराइल की औरतों को जिंदा रखते थे अपनी ख्वाहिश के लिए और उनके लड़कों को मार देते थे। लेकिन इन मुनकरों की ये तदबीर बिल्कुल रायगा गई। अपनी इस नाकामी को देखकर फिरौन ने दरबारियों से कहा, मुझे छोड़ो, मैं मूसा को कत्ल करता हूँ और अपनी मदद के लिए वो अपने रब को बुला ले। मुझे अंदेशा है कि कहीं वो तुम्हारा दीन न बदल डाले या मुल्क में फसाद न पैदा करे। मूसा ने ये बात सुनी तो उसने कहा, मैंने हर उस मुतकब्बिर के शर्त से जो रोजे हिसाब पर ईमान नहीं रखता अपने और तुम्हारे परवरदिगार की पनाह ले ली। यही मौका था कि फिरौन के खानदान में से एक बंदा मोमिन ने, जो अपने ईमान को छुपाए हुए था, कहा, क्या तुम एक शख्स को महज इस बिना पर कत्ल करोगे कि वो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है। यानी बंदा मोमिन ने हजरत मूसा की फेवर की और कहा कि तुम मूसा को इसलिए कत्ल करना चाहते हो कि मूसा कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, हालांकि वो तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास निहायत वाज़ेह निशानियां लेकर आया है। खुदा के बंदो, अगर वो झूठा है तो उसके झूठ का वबाल उसी पर पड़ेगा, और अगर वो सच्चा है तो जिस अजाब की वही तो वो तुमको सुना रहा है उसका कोई हिस्सा तुमको नहीं। यकीन रखो, अल्लाह किसी ऐसे शख्स को बामुराद नहीं करेगा जो हद से गुजरने वाला सख्त झूठा हो। मेरी कौम के लोगों, आज तुम्हें बादशाही हासिल है कि मुल्क में तुम्हारा गलबा है, लेकिन अगर खुदा का अजाब हम पर आ गया तो बताओ कौन है जो उसके मुकाबले में हमारी मदद करेगा। ये वो बंदा मोमिन है। रिमेंबर, ये बंदा मोमिन है, इसलिए आप इसकी अलामत मुकर्रर। फिरौन ने कहा, मैं तो वही राह देख रहा हूँ जो मैं समझता हूँ और इस वक्त देनी चाहिए, तुमको वही राह दिखा रहा हूँ जो ठीक है। इस शख्स ने जो ईमान लाया था इस मुदाखलत की परवाह न की, बात को जारी रखते हुए कहा, मेरी कौम के लोगों, तुमने मूसा को कत्ल करने की कोशिश की तो मुझे अंदेशा है कि तुम पर उस तरह का अजाब ना आ जाए जो उससे पहले बहुत सारे गुरोहों पर आ चुका, और वही हाल ना हो जैसा नूह की कौम, आद, समूद और इन लोगों का हुआ जो उसके बाद बनाए गए, इसलिए कि रोजों की रसूलों की तकजीब के बाद वो उसके मुस्तहिक थे। हकीकत यह है कि अल्लाह अपने बंदों पर किसी तरह का जुल्म नहीं करना चाहता। मेरी कौम के लोगों, मैं तुम पर हांक पुकार के दिन का अंदेशा रखता हूँ जिस दिन तुम पीठ फेर कर भागोगे और तुम्हें खुदा से बचाने वाला कोई ना होगा। इसके बावजूद नहीं समझते तो इसके सिवा क्या कह सकता हूँ कि जिन्हें अल्लाह गुमराह कर दे उनको फिर कोई हिदायत देने वाला नहीं है। इससे पहले यूसुफ भी तुम्हारे पास निहायत वाज़े दलाइल के साथ आए थे, तो जो बातें वो तुम्हारे पास लेकर आए थे उनकी तरफ से तुम शक में पड़े रहे, यहाँ तक कि जब यूसुफ की वफात हो गई तो तुमने कहा, ये रसूल था ही नहीं, अल्लाह इनके बाद में हमारी तरफ कोई रसूल नहीं भेजेगा। अल्लाह इसी तरह उन लोगों को गुमराह करता है जो हद से गुजरने वाले होते हैं, शक में पड़े हुए होते हैं, और वो जो बगैर किसी दलील के उनके पास आई हो। अल्लाह की आयतों में झगड़ा निकालने वाले अल्लाह के नजदीक, ईमान वालों के नजदीक ये लोग हैं जिन पर खुदा का गजब नाजिल हुआ। अल्लाह इसी तरह हर मगरूर और सरकश के दिल पर मोहर कर दिया करते हैं। जिसके दिल में गुरूर होता है अल्लाह ताला उसके दिल पर मोहर कर देते हैं। फिरौन ने फिर मुदाखलत की और उनका मजाक उड़ाते हुए कहा, ए हमान। हमान कौन था? फिरौन का वजीर था। ए हमान, मेरे लिए एक ऊंची इमारत बनाओ कि मैं अतराफ में पहुंच जाऊं, आसमान के अतराफ में, फिर मूसा के खुदा को झांक कर देखूं। वाकया ये है कि मैं तो इसे झूठा आदमी समझता हूं। इसी तरह फिरौन की निगाहों में उसके बुरे अमाल खुशनुमा बना दिए गए और वो सीधी राह से रोक दिया गया। ये उसने एक तदबीर की थी और फिरौन की ये तदबीर गारत गई। ठीक है, उस शख्स ने
जो ईमान लेकर आया था इस पर भी अपनी बात को जारी रखा और कहा मेरी कौम के लोगों तुम मेरी पैरवी करो, मैं तुम्हें सीधी राह दिखाता हूँ। मेरी कौम के लोगों ये दुनिया की जिंदगी चंद दिन का सामान है, हकीकत ये है कि असल ठहरने की जगह आखिरत ही है। वहां ज़ाब्ता ये है कि जो कोई बुराई करेगा वो उसका बदला बराबर पाएगा, मगर जो नेक अमल करेगा वो मर्द हो या औरत और वो मोमिन हो, तो यही लोग हैं जिनको बहिश्त में दाखिल किया जाएगा जहाँ बेहिसाब रिज़्क होगा। मेरी कौम के लोगों तुम्हारा क्या माजरा है, मैं तुम्हें निजात की तरफ बुलाता हूँ और तुम मुझे दोज़ख की दावत दे रहे हो। तुम मुझे दावत दे रहे हो कि मैं खुदा से कुफ्र करूं और उन चीजों को इसका शरीक ठहराऊं जिसका मुझे कोई इल्म नहीं। मैं तुम्हें खुदाई अजीज और गफ्फार की तरफ बुला रहा हूँ, उसमें कुछ शक नहीं कि जिनकी दावत तुम मुझे दे रहे हो उनको ना दुनिया में पुकारने का कोई फायदा है ना आखिरत में, और ये भी कि हम सबको अल्लाह ही की तरफ पलटना है, और ये भी कि जो ज्यादती करने वाले हैं वही दोज़ख के लोग होंगे। तो जो कुछ मैं तुमसे कह रहा हूँ अनकरीब तुम उसको देखोगे। मैं अपना मामला अल्लाह के हवाले करता हूँ। ठीक है, आपकी बात कोई नहीं मानता, आपकी मुखालफत करता है, आप कहें उफव्विज़ु अमरी इलल्लाह, मैं अपने मामलात अपने अल्लाह के हिफाजत में देता हूँ, वही मेरे बेहतरीन मेरा मामला करेगा। अल्लाह अपने बंदों का निगरान है। चुनाचे उसको अल्लाह ने उसकी फिरौन की तदबीरों से बचा लिया, मगर फिरौन वालों को इसके बाद बुरे अजाब ने घेर लिया। दोजक की आग तो सुबह शाम फिरौन के सामने पेश की जाती, क्योंकि दुनिया में फैसला हो गया कि फिरौन दोजक में जाएगा। तो अल्लाह ताला कहते हैं आलम बरसख के अंदर फिरौन को सुबह शाम उसकी जहन्नुम दिखाई जाती कि तुम इसमें आओगे। जिस दिन क्यामत बर्पा होगी हुक्म दिया जाएगा फिरौन वालों को बदतरीन अजाब में, इनका ख्याल करो जब ये दोजख में एक दूसरे से झगड़ रहे होंगे तो जो कमजोर थे वो उनसे बड़े बने रहे, कहेंगे कि हम तुम्हारे ताबे थे, फिर क्या आप लोग इस आग का कुछ हिस्सा हमसे बटाएंगे। जो बड़े बने रहे जवाब देंगे अब तो हम सब इसी में हैं, अल्लाह ने बंदों के दरमियान फैसला कर दिया। चुनाचे हर तरफ से मायूस होकर ये चाहते आग हो में कंप्यूटर में देखो लोग दोजख के दोरागों में दारोगों से कहेंगे उनका तो ये अपने रब से दरखास्त करो कि हमारे अजाब में से किसी एक नहीं दिन चल कर दे। मीडियम साइज है, सही है ना? मीडियम। वो कहेंगे ए परवरदिगार, खुदा के लिए हमारे एक दिन का अजाब हमसे हल्का कर दे। वो जवाब देंगे क्या तुम्हारे पास तुम्हारे रसूल वाज़ेह दलील लेकर नहीं आए थे? वो इतराफ करेंगे हाँ आते तो जरूर रहे। दारोगे कहेंगे फिर तुम ही दरखास्त करो, और मुनकरों की पुकार उस दिन बिल्कुल सदा बदतहरा साबित होगी। प्लीज अपना माइक बंद कर दीजिए। हमने जिस तरह मूसा की मदद की, यकीन रखो हमने अपने रसूलों और उन पर ईमान लाने वालों और उनके साथियों की इसी तरह दुनिया की जिंदगी में लाजमन मदद करते हैं, और इस दिन भी करेंगे जब गवाह खड़े किए जाएंगे। और खुदा के शरीक, प्लीज आपने अब माइक बंद कर दीजिए। उन पर खुदा के शरीक ठहरा कर अपनी जान पर जुल्म करने वालों की माजरत इनके किसी काम ना आएगी, इन पर लानत पड़ेगी और इनके लिए बहुत बुरा ठिकाना है। चुनाचे देख सकते हो तो फिरौन को डूबे हुए देखो, हमने मूसा को हिदायत अता फरमाई और अकल वालों की रहनुमाई और याद दहानी के लिए बनी इसराइल को अपनी किताब का वारिस बनाया, तौरात का। इसलिए साबित कदम रहो ए मोहम्मद, यकीनन अल्लाह का वादा बरहक है, और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी चाहते रहो। सुबह शाम अपने रब की हम के साथ उसकी तस्बीह करते रहो। हकीकत यही है कि जो लोग किसी बगैर सनद के जो उनके पास है ये अल्लाह की आयतों में झगड़े निकालते हैं, उनके दिलों में तो सिर्फ बुराई की हवस समाई है जिसको कभी पाने वाले नहीं। तो इनसे बेपरवाह हो जाओ, अल्लाह की पनाह मांगते रहो, वही दर हकीकत सुनने वाला देखने वाला है। इन्हें हैरत है कि लोग मरने के बाद दोबारा कैसे उठाए जाएंगे। वाकया ये है कि जमीन और आसमान को पैदा करना इंसान को पैदा करने से ज्यादा मुश्किल नहीं, ज्यादा मुश्किल है, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। इनका ख्याल है कि जब सब मर कर मट्टी हो जाएंगे अंधे और बीना बराबर नहीं रहेंगे, ना ईमान वाले ना नेकूकार, तो जो बुराई करने वाले हैं वो बराबर हो सकते हैं। अल्लाह के नजदीक लोगों तुम बहुत कम सोचते हो, ये बिल्कुल कतई है अल्लाह के हाँ ये बात तयशुदा है कि क़यामत आएगी, इसमें कोई शक नहीं। महरूमीन को उनकी सब्र का पूरा बदला दिया जाएगा। जो जो कुछ दुनिया में हमारी हसरतें बनी, एक एक महरूमी को कॉम्पनसेट किया जाएगा। ये बिल्कुल कतई है क़यामत आके रहेगी, इसमें कोई शक नहीं, मगर अक्सर लोग मान नहीं रहे।
اس کی وجہ اس کے سوا کچھ نہیں کہ بندگی سے گریزا کرتے ہیں۔ تمہارا پروردگار کہہ چکا ہے کہ مجھے پکارو، میں تمہاری التجائے قبول کروں گا۔ یہ حقیقت ہے کہ جو لوگ غرور کے مارے میری بندگی سے سرتابی کرتے ہیں وہ ذلیل ہو کر عنقریب جہنم میں ڈالے جائیں گے۔ لوگوں، اللہ ہی ہے جس نے رات کو تمہارے لیے تاریک بنایا تاکہ تم اس میں آرام کرو، دن کو روشن بنایا تاکہ تم اس میں کام کرو۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ لوگوں پر بڑا فضل فرمانے والا ہے، مگر اکثر لوگ شکر نہیں کرتے۔ یہی اللہ تمہارا پروردگار ہے، ہر چیز کا خالق ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اے پاگلو، پھر کہاں اندھے ہوئے جاتے ہو، کہاں بھٹکتے ہو، کہیں ٹھوکریں مارتے ہو؟ اور اس طرح وہ لوگ بھی اندھے بنے رہے جو تم سے پہلے اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے۔ لوگوں، اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو ایک ٹھکانہ بنایا، آسمان کو چھت بنایا، تمہاری شکل بنائی کتنی خوبصورت، اور تم کو پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا۔ بتاؤ، ایک دن تم کو کھانا نہ ملے کیا حال ہوگا تمہارا؟ اور آج کے رمضان میں دیکھیے، اللہ کی نعمتوں کو دیکھیے، کیا کیا نعمت آپ کے دسترخوان پر نہیں ہوتی۔ اس نعمت کو حاصل کرنے میں تمہارا کیا کمال ہے؟ یہ سب پیداوار اسی پروردگار کی ہے۔ اسی پروردگار نے پیدا کیا، اسی پروردگار نے پرورش کا انتظام کیا، اسی پروردگار نے ماں باپ کے دل میں، بہن بھائیوں کے دل میں ہماری محبت ڈالی، اسی پروردگار نے ہمیں کھانے پینے کا ذریعہ دیا۔ تو بڑا ہی بابرکت ہے اللہ جہانوں کا پروردگار، وہی زندہ ہے۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ لوگوں، صرف اس کو پکارو، اطاعت کو اس کے لیے خالص کر کے۔ شکر اللہ ہی کے لیے ہے جہانوں کا پروردگار۔ ان سے کہہ دو اے محمد کہ مجھے تو اس سے روک دیا گیا کہ میں ان بتوں کو پوجوں جنہیں تم اللہ کے سوا پوجتے ہو۔ نہیں، میں ان کی بندگی نہیں کر سکتا، جبکہ میرے پروردگار کی طرف سے میرے پاس کھلی دلیلیں آ چکی ہیں اور مجھے ہدایت کی گئی ہے کہ میں اپنے آپ کو رب العالمین کے حوالے کر دوں۔ وہی ہے جس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، پھر پانی سے، پھر خون کے لوتھڑے سے، پھر تم کو وہ بچے کی صورت میں ماں کے پیٹ سے نکالتا ہے، پھر وہ تم کو پروان چڑھاتا ہے کہ اپنی جوانی کو پہنچو، پھر تم کو مہلت دیتا ہے کہ بڑھاپے کو پہنچ جاؤ، اور تم میں سے کچھ اس سے پہلے ہی مر جاتے ہیں، اور کسی کو مہلت دیتا ہے کہ ایک وہ مقررہ مدت پوری کریں، اور ان سارے حقائق کو تم سمجھتے ہو۔ وہی ہے جو زندگی دیتا ہے، وہی ہے جو موت بھی دے گا۔ اس کے لیے یہ کچھ بھی مشکل نہیں۔ چنانچہ جب وہ کسی بات کا فیصلہ کر لیتا ہے تو کہتا ہے کہ ہو جا، تو بس فوراً تو بات ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو کسی لمبے چوڑے معاملے میں پڑھنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تم دیکھتے نہیں، یہ لوگ جو ان سب حقائق کو دیکھتے اس کے باوجود اللہ کی آیتوں میں جھگڑا نکالتے ہیں، وہ کہاں عقل جاتی ہے ان کی؟ یہی ہے جنہوں نے اللہ کی اس کتاب کو جھٹلا دیا، ان صحیفوں کو بھی جن کے ساتھ ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا تھا، تو عنقریب جان لیں گے جب ان کی گردنوں میں توق اور ان کے پاؤں میں زنجیریں ہوں گی، یہ کھولتے ہوئے پانی میں گھسیٹے جائیں گے، پھر آگ میں جھونک دیے جائیں گے۔ پھر ان سے پوچھا جائے گا کہاں ہے وہ تمہارے اللہ کی شریک؟ یہ کہیں گے اللہ میاں ہم کو تو وہ کہیں نظر نہیں آتا۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ میاں ہم تو ان کو نہیں پوچھتے تھے۔ اللہ اس طرح ان منکروں کے حواس گم کر دے گا، وہ مانیں گے بھی اور انکار بھی کریں گے۔ شاد ہوگا تم اس انجام کو اس لیے پہنچے کہ زمین میں نہ حق تکبر کرتے تھے، لوگوں کا جینا حرام کرتے تھے، لوگوں کے حق چھینتے تھے، لوگوں کے مالوں پہ ناجائز قبضہ کرتے تھے۔ تم اتراتے تھے اب جاؤ جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ، اس میں ہمیشہ رہو گے، کیا برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے کا۔ تکبر کی معافی نہیں، تکبر غرور ہے۔ تکبر کا مطلب ہے آپ اللہ کے سامنے اکڑتے ہیں۔ تکبر کا مطلب ہے آپ خدا کے مقابلے میں خود کو پاورفل سمجھتے ہیں۔ تو اللہ کو پسند ہے اللہ کے محبوب بندے دن ب دن اپنے اندر عاجزی، انکساری، محبت، معاف کرنا، اپنے عادتیں اپنائیں۔ یہ نہیں مان رہی ہے محمد تو صبر کرو، اس میں کچھ شک نہیں کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے۔ پھر جس عذاب کی وعید ہم ان کو سنا رہے ہیں اس کا کچھ حصہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دکھا دیں گے، یا پھر ہم آپ کو وفات دیں گے اور اس کے بعد ان سے نپٹیں گے۔ بہرحال ان کو پلٹنا تو ہماری طرف۔ الٹیمیٹلی کوئی دنیا کے اندر بادشاہ ہو، وزیر ہو، کچھ بھی ہو، سب کو اللہ کی طرف لوٹنا ہے، اور اللہ کے دربار میں، عدالت میں اکیلے اکیلے کھڑے ہو کر اپنے نعمتوں کا حساب کتاب دینا ہے، اپنے گناہوں کا حساب کتاب دینا ہے۔ تو پلیز اٹھیے، جھنجھوڑیے اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے خاندان کو، اپنے رشتہ داروں کو۔ غفلت کی نیند نہ سو، پتہ نہیں کب خدا کی پکڑ آ جائے اور پھر تم افسوس سے ہاتھ ملتے رہ جاؤ۔
اٹھو, دنیا کے لیے بھی کام کرو لیکن آخرت کی طرف بھی توجہ دو. یہ بات میں بار بار بڑے دکھی دل کے ساتھ کرتی ہوں کہ میرے اپنے بھی بھائی ہیں, اللہ تعالیٰ آپ ان کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. وہ حقوق العباد میں بہت آگے ہیں, بہت آگے ہیں حقوق العباد میں. جب میرے فادر کی وفات ہوئی, انہوں نے ساری فیملی کو سپورٹ کیا. ہم 3 بہن بھائی تھے جن کی ابھی شادیاں نہیں ہوئی تھی, سب کے معاملات کیے, لیکن یہ ہے کہ وہ نماز کی طرف نہیں آتے. ٹھیک ہے, روزہ تو ہو سکتا ہے کچھ فزیکل پرابلمز ہوں ان کو, وہ ایسے کہتی ہیں ان کی وائف تو, لیکن نماز, وہ جو بندہ اتنا اچھا ہوتا ہے, آپ سے رشتہ بھی ہوتا ہے, قربت کا بھی ہوتا ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بہن بھائیوں کو کوئی تکلیف نہ پہنچے, کوئی اذیت نہ پہنچے. وہ ان کا بھی یہی فلسفہ ہے کہ جی جو لوگ عمرہ کرتے ہیں, حج کرتے ہیں, وہ فراڈ کرتے ہیں, ان کا جو ہے وہ نمبر 2 کام کرتے ہیں. میں نے اس دن ان سے کہا کہ اس میں نماز کا کیا قصور ہے, اس میں عمرے اور حج کا کیا قصور ہے؟ اگر کوئی انسان اس سب کے باوجود اچھا انسان نہیں بنتا تو آپ لوگ دعا کیجئے. اس کے علاوہ اور بھی زندگی میں میرے سسرالی خاندان میں بھی ایسے لوگ تھے کہ جو یہ کہتے تھے کہ جی ہم لوگوں کی مدد کرتے ہیں, غریبوں کی مدد کرتے ہیں, اللہ ہمیں اپنے حقوق معاف کرے گا. تو نہیں, اللہ نے قرآن مجید میں جہاں کہیں بھی بات کی ہے, سب سے پہلے اپنے حق کی بات, اللہ تشرک باللہ شیء, سب سے پہلے, اور اللہ کے سامنے جھکو. اس وعدے کو یاد دلاتے رہیں اپنے بچوں کو, اپنے بہن بھائیوں کو, اپنے خاندان کو, یہ وعدہ یاد دلاتے رہیں, کبھی نہ کبھی تو ان پر اثر ہوگا. اس لیے انتظار کرو, جب اللہ کا حکم آ جائے گا تو پورے انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا. اس وقت یہی اہل باطل نقصان میں ہوں گے. لوگوں نشانیاں مانگتے ہو تو ذرا یہ نشانی دیکھو کہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے چوپائے پیدا کیے کہ ان میں کسی پر سواری کا کام لو اور کسی کو تم کھاتے ہو, اور ان میں سے دوسری بہت سارے فائدے بھی ہیں. ایون ان کی جو اون ہے وہ تمہارے کام آتی ہے, ان کی کھال تمہارے کام آتی ہے, ان کی انتڑیاں تمہارے کام آتی ہے. اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بھی فضول نہیں بنائی, یہ اس لیے بھی پیدا کیے کہ تمہارے دلوں میں جہاں جانے کی حاجت ہو ان پر سوار ہو کر وہاں پہنچ جاؤ. غور کرو تو صحراؤں سمندروں میں تم ان پر اور کشتیوں پر لدے پھرتے ہو, اور اپنی نشانیاں تم کو دکھاتا ہے تاکہ تم اللہ کی کن کن نشانیوں کا انکار کرو گے. یہ نہیں مانتے تو کیا یہ اس ملک میں چلے پھرے نہیں کہ دیکھتے ان لوگوں کا کیا انجام ہوا جو ان سے پہلے گزرے. اپنی قوت کے لحاظ سے ان کے کہیں بڑھ چڑھ کر زمین میں ان کی طاقت بہت زیادہ تھی, اور ان کی یہ کمائی ان کی کسی کام نہ آئی. چنانچہ ان کے رسول جب ان کے پاس کھلی ہوئی دلیلیں لے کر آئے تو اپنے علم پر نازا رہے جو ان کے پاس تھا, اور انہیں اس عذاب نے گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. پھر جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا تو پکار اٹھے, ہم خدائے واحد پر ایمان لائے اور ہم ان سب چیزوں کا انکار کرتے ہیں جنہیں ہم خدا کا شریک ٹھہراتے تھے. پر جس وقت ہمارا عذاب دیکھ چکو تو اس پر ایمان لانا کوئی فائدے کا نہیں. یہ بات یاد رکھیں, زندگی میں جب بھی معافی مانگو گے خدا معاف کر دے. مانگ لو, اب مانگ لو, مگر موت سامنے دیکھ کر کہو کہ میں اللہ پر ایمان لے کر آیا, تب آپ کا ایمان قبول نہیں کیا جائے گا. اور اللہ تعالیٰ نے اس لیے کسی کی موت کا وقت نہیں بتایا کہ ہم لوگ ہر لحظہ اپنے رب سے معافیاں مانگتے رہیں, اپنے گناہوں پر معافیاں مانگتے رہیں. اس لیے کہ موت کو سامنے دیکھ کر اگر آپ نے معافی مانگی, جو جیسے فرعون نے کہا نا کہ میں بنی اسرائیل کے رب پر ایمان لایا, جب وہ ڈوبنے لگا تو اللہ نے کہا نہیں, اب تو کوئی فائدہ نہیں. تو خدا کے اس قانون کو ہمیشہ یاد رکھیں, غلط فلسفے نہ بنائیں, غلط امیدیں نہ لگائیں کہ جی اللہ تو کر ہی دے گا, اللہ تو کر ہی دے گا, ہم امت مسلمہ ہیں, ہم تو بخشی ہی جائیں گے. نہیں, بس جو اچھے اعمال لے کر آئے گا. یہ قرآن, یہی تو میں کہتی ہوں, قرآن کو پڑھو, قرآن کو پڑھو تاکہ تمہارے عقیدے بھی ٹھیک ہوں. تو وہ بس اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کہتا ہے کہ زندگی کے اندر بس اللہ کے بندے بن کر رہو. کوئی بھی غلطی ہو گئی ہے, بڑے سے بڑی غلطی ہو گئی, اللہ سے معافی مانگو, وہ معاف کرے گا. لیکن معافی کو ٹالتے رہے یہاں تک کہ آج ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ بس آپ چند دن کے مہمان ہیں, تو پھر ہم اصلاح کی طرف آئیں گے تو کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک ہے, یہی اللہ کی سنت ہے جو اس کے بندوں میں جاری ہے, اور جو منکر تھے وہ قیامت کے دن خسارے میں رہیں گے. سورہ حامیم السجدہ. حامیم
حروف مقطعات. یہ دیکھیے کہ مستقل ہر سورہ کے شروع میں یہی والی آیت آ رہی ہے، تنزیل من الرحمن الرحیم. یہ قرآن اللہ رحمان اور رحیم نے نہایت اہتمام کے ساتھ اتارا ہے. یہ ایسی کتاب ہے جس کی آیتوں کی تفصیل کی گئی ہے عربی قرآن کی صورت میں، ان لوگوں کے لیے جو جاننا چاہیں، بشارت دینے والے، خبردار کرنے والی. ان پر افسوس کہ ان کی اکثریت نے اس سے منہ موڑا، لہذا سن کر نہیں دے رہے، اور بڑے غرور کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم جس چیز کی طرف تم کو بلا رہے ہیں ہمارے دل اس میں پردوں میں ہے، اور جو کچھ ہمیں سنا رہے ہو ہمارے کان ان سے بہ رہے ہیں، اور ہمارے اور تمہارے درمیان ایک حجاب حائل ہے، سو جو کچھ تمہیں کرنا ہے کر گزرو، ہم بھی جو کچھ کرنا ہے کر کے رہیں گے. ان سے کہہ دو مجھے کیا کرنا ہے، میں خدا تو نہیں کہ تم پر عذاب لے آؤں، میں بھی اسی طرح کا ایک انسان ہوں جیسے تم ہو. مجھے وحی کے ذریعے بتایا جاتا ہے کہ تمہارا معبود ایک اللہ ہے، سو اپنا رخ سیدھا اسی کی طرف کر لو اور اس سے معافی مانگو، استغفر اللہ پڑھو، ہر روز استغفر اللہ پڑھا کرو. ہمارے نبی بھی استغفر اللہ پڑھتے تھے. بے شک آپ نمازیں پڑھتے ہیں، بے شک آپ روزے رکھتے ہیں، بے شک آپ زکوٰۃ دیتے ہیں، تب بھی کچھ پتہ نہیں کہ ہم نے کیا غلط کر دیا. اپنے گناہوں سے پاک ہوا کرو، معافی مانگا کرو. ہمارے پیغمبر کو جب صحابہ کرام نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کو تو اللہ نے جنت کی بشارت دے دی ہے، آپ اتنا زیادہ استغفار کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ اس نے بے پناہ نعمتیں دی ہیں، ہمیں بے پناہ نعمتیں دی ہیں، مگر ہمارا حال یہ ہوتا ہے کہ ہم نیگیٹو چیزوں کی طرف سوچتے ہیں. جو چیزیں پازیٹیو ہماری زندگی میں ہم ان کو نہیں. یہی آخرت کے منکر ہیں، ان میں سے جو ایمان لے کر آئے انہوں نے نیک اعمال کیے، ان کے لیے یقیناً ایسا صلہ ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں. ان سے پوچھو کیا تم اس ہستی کا انکار کرتے ہو جس نے 2 دنوں میں زمین بنائی اور اس کے شریک ٹھہراتے ہو؟ یہ جہانوں کا پروردگار ہے، اور اس نے زمین کے اندر اوپر سے پہاڑ گاڑ دیے، اس میں برکتیں رکھی، اور سب ضرورت مندوں کے لیے یکساں ان کی غذا زمین میں ڈال دی. یہ سب کل ملا کر 4 دنوں میں ہوا. زمین، 7 زمینیں، زمینوں کے اناج، زمینوں کے دریا، سمندر، پھل، سبزیاں، جو کچھ بھی نظر آتا ہے یہ صرف 4 دنوں میں. پھر اس نے آسمان کی طرف توجہ فرمائی، زمین کے ساتھ ہی وجود میں آ چکا تھا اور اس وقت دھوئیں کی صورت میں تھا، تو اس کو اور زمین کو حکم دیا تعمیل کرو، خوشی کرو نہ خوشی کرو، تعمیل تم کو کرنی پڑے گی. دونوں نے کہا اے پروردگار ہم خوشی سے حاضر ہیں. پھر 2 دنوں میں اس کے 7 آسمان ہونے کا فیصلہ فرمایا اور ہر آسمان میں اس کا قانون وہی کیا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر آسمان اور زمین میں خدا کی دوسری مخلوقات ہیں. اور یہ اللہ نے کہا نا ہر آسمان میں اس کا قانون وہی کیا، تو ہر آسمان اور زمین، چونکہ 7 زمینیں 7 آسمان ہیں، تو ہر زمین اور آسمان میں اس کی مخلوقات ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ایک گائیڈنس دے رکھی ہے. اور تمہارے اس قریبی آسمان کو ہم نے چراغوں سے روشن کیا، یعنی یہ جو آسمان جس پر ہمیں سورج چاند ستارے چمکتے نظر آتے ہیں، اس کو اللہ نے سورج چاند ستاروں سے رونق دی، اسے خوب محفوظ بنایا. یہ خدائے عزیز و علیم کا منصوبہ ہے. اب اگر منہ موڑتے ہو تو کہہ دو کہ جیسی کڑک عاد و سمود پر ہوئی تھی میں تم کو اسی طرح کی کڑک سے ڈراتا ہوں. جب ان کے آگے اور پیچھے ان کے رسول ان کے پاس آئے، انہیں ہر پہلو سے سمجھایا کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو. انہوں نے جواب دیا کہ اگر ہمارا رب چاہتا کہ کسی کو رسول بنا کر بھیجے تو فرشتے اتارتا، اس لیے محمد اس پیغام کے ہم منکر ہیں جو تم دے کر بھیجے گئے ہو. تو آج کا معاملہ تو یہ تھا کہ وہ بغیر کسی حق کے زمین میں بڑے بن بیٹھے تھے، کیونکہ خدا نے ان کو بڑا رزق دیا تھا اور بڑے وہ عقل والے لوگ تھے، اونچے لمبے. کہنے لگے ہم سے بڑھ کر طاقت میں کون ہے؟ کیا انہوں نے نہیں سوچا کہ جس خدا نے ان کو پیدا کیا وہ ان سے طاقت میں کہیں بڑھ چڑھ کر ہے؟ اس طرح بڑے بنے رہے اور ہماری آیتوں کا انکار کرتے رہے، تو ہم نے نوست کے دنوں میں ان پر سرما کی ٹھنڈی یا ہوائیں بھیجی تاکہ ان کو اس دنیا کی زندگی میں رسوائی کا عذاب چکھائیں. وہ بڑے بڑے قلعے بناتے تھے پہاڑوں کو تراش کر کے، کچھ ہمارے ان جو گھر ہیں ان کو کچھ نہیں ہوگا، ہم بڑے مضبوط گھروں میں ہیں. لیکن اللہ کا عذاب جب ان پر آ گیا تو ان کو بڑا رسوا کرنے والا ہوا اور ان کو کوئی مدد نہ پہنچی. نہ خود انہوں نے اپنی کوئی مدد کر سکے، نہ باہر سے کوئی ان کی مدد کر سکے، اور اللہ نے ان کو آندھی میں گھومنے والے تنکوں کی طرح کر دیا.
رہے سمود تو ہم نے ان کو بھی ہدایت دکھائی مگر انہوں نے ہدایت پر اندھا بن کر رہنے کو ترجیح دی، تو ان کے اعمال کی پاداش میں ان کو ذلت کے عذاب کی کڑک نے اچانک آ دبوچا، اور ہم نے ان کو بچا لیا جو ایمان لے کر آئے اور ہم سے ڈرنے والے تھے۔ اے لوگوں، اس دن کا خیال کرو جب اللہ کے یہ دشمن دوزخ کی طرف ہانک کر اکٹھے کیے جائیں گے، پھر ان کے اعمال کے لحاظ سے ان کی درجہ بندی کی جائے گی، یہاں تک کہ وہ وقت آ جائے گا کہ وہ دوزخ تک آ پہنچیں گے، اور جو کچھ یہ کرتے رہے ان کے کان اور ان کی آنکھیں اور ان کے رونگٹے اس پر گواہی دیں گے۔ وہ خدا سے کتنا بھی بچنے کی کوشش کریں گے، ان کے جسم کے اعضاء ان کے خلاف گواہی دیں گے۔ یہ اپنے جسموں سے پوچھیں گے تم نے ہمارے خلاف کیوں گواہی دی؟ وہ جواب دیں گے ہم کو اس اللہ نے بلایا جس نے ہر چیز کو گفتگو کرنے کا سلیقہ دیا۔ اس طرح وہ گواہی دیں گے، اور لوگوں یہ بات یاد رکھو کہ اس نے تم کو پہلی بار بھی پیدا کیا تھا، اور اب تم دوبارہ اس کی طرف لوٹائے جا رہے ہو، تو وہ پھر تم کو دوبارہ زندگی دے گا۔ تم یہ اندیشہ نہیں رکھتے تھے کہ تمہارے کان، تمہاری آنکھیں، تمہارے جسموں کے رونگٹے تمہارے خلاف گواہی دیں گے، بلکہ تم نے تو گمان کر رکھا تھا کہ اللہ بھی ان بہت سی چیزوں سے نہیں واقف جو تم کرتے ہو۔ تمہارا یہی گمان ہے جو تم نے اپنے پروردگار کے بارے میں کیا تھا، جس نے تم کو غارت کیا اور تم خسارے میں پڑے رہے۔ تو اگر یہ صبر کریں تب بھی دوزخ میں ان کا ٹھکانہ ہے، اور اگر نہ کریں تب بھی یہ دوزخ میں جائیں گے۔ کچھ کرو، واویلا کرو، شور مچاؤ، آج تمہارے اعمال کی سزا تمہیں ملے گی تب بھی، اور اگر یہ معافی چاہیں گے تو ان کو اس دن معاف نہیں کیا جائے۔ یہ اس انجام کو اس لیے پہنچے کہ ان کی گناہوں کی پاداش میں ہم نے ان پر برے ساتھی مسلط کر دیے، تو ان کے آگے اور پیچھے ہر چیز کو انہوں نے خوشنما بنا کر دکھایا۔ بالآخر وہی بات ان پر پوری ہو کے رہی جو ان سے پہلے گزرے تھے، جنہوں نے انسانوں کے گروہوں میں پوری کی، یقیناً یہ خسارے میں رہنے والے ہیں۔ یہ منکرین ہے کہ اس قرآن کو نہ سنو، اور منکرین کہتے ہیں کہ اس قرآن کو نہ سنو، اور جب قرآن کو محمد پڑھ کر سنا رہی ہوں تو خوب شور و ہنگامہ کیا کرو تاکہ محمد اپنی دعوت میں ناکام ہو جائیں اور تم غالب رہو۔ تو ہم ان منکروں کو ضرور سخت عذاب دیں گے جو کچھ یہ کرتے رہے، ضرور اس کا بدترین صلہ دیں گے۔ یہ اللہ کے دشمنوں کا بدلہ ہے۔ جانتے ہو کیا ہے؟ یہ آگ ہے، ان کے لیے ان کے جرم کی سزا، کہ یہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے، اور اس میں ہمیشہ کا ٹھکانہ ہوگا۔ وہاں یہ منکرین سے کہیں گے ہمارے رب ہمیں جنہوں ان طرح دکھا دے جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، ہم ان کے پیروں تلے ہم انہیں اپنے پیروں تلے روند ڈالیں تاکہ وہ ذلیل و خوار ہو۔ آج آپ کا برا دوست، آپ کا برا فرینڈ جو آپ کو کہتا ہے چھوڑو کیا نماز پڑھنی، چھوڑو کیا روزہ رکھنا، آؤ ایک گلاس ہم شراب ہو کر پیتے ہیں، آؤ فلان جگہ فلاں بڑے مزے کا کام ہو رہا ہے، چلو ہم وہاں چلتے ہیں۔ تو یہ یاد رکھیے کہ یہ دوست ہمارے کسی کام نہیں آئیں گے، یہ یہاں پر ہمیں بہکانے اور ہمیں مس گائیڈ کرنے کی ذمہ داری نہیں لیں گے۔ لہذا جب بھی کوئی شخص آپ کو کسی برے کام کی طرف بلاتا ہے تو سب سے پہلے آپ کا ضمیر آپ کو جھنجھوڑتا ہے کہ نہیں یہ کام ٹھیک نہیں، مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے، اور پھر اپنے اس دوست سے جو آپ کی گمراہی کا باعث بنتا ہے آپ اس سے قطع تعلق کریں۔ ان پر یقیناً فرشتے نازل ہوں گے، کہیں گے اب کوئی اندیشہ نہیں، نہ غم، اس جنت کی خوشخبری قبول کرو جس کا وعدہ تم سے کیا جاتا تھا، ہم دنیا کی زندگی میں بھی تمہارے ساتھ ہی رہے، آخرت کی زندگی میں بھی تمہارے ساتھ ہی ہیں۔ یہ فرشتے مومنوں سے کہیں گے ہم جس جنت کی خوشخبری تم کو دے رہے ہیں اس میں تمہارے لیے ہر وہ چیز موجود ہے جو تمہارا دل چاہے گا، اور اس میں ہر وہ چیز موجود ہے جو تم طلب کرو گے اللہ کی طرف سے سامان ضیافت کے طور پر۔ آئیے تشریف لائیے، بیٹھیے، یہاں بیٹھیے، کیا لیں گے؟ مشروبات لیں گے؟ کیا آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے؟ فرشتے ادب اور احترام سے ان مومنوں سے پوچھیں گے۔ اور اللہ بڑا بخشنے والا ہے جس کی شفقت ابدی ہے، تم ان کو اللہ کی طرف بلاتے ہو اے محمد، اور اسے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف بلائے، نیک عمل کرے اور کہے کہ میں تو فرما بردار ہوں۔ حقیقت یہ ہے کہ بھلائی اور برائی دونوں یکساں نہیں ہیں۔ لوگوں تم برائی اور بھلائی کو یکساں کرتے ہو، اللہ کے نزدیک یہ یکساں نہیں۔ اس میں شبہ نہیں کہ تمہارے یہ منکرین اب برائی کے در پہ ہیں، لیکن تم برائی کے جواب میں وہ کرو جو اس سے بہتر ہے۔ تم دیکھو گے کہ وہی جس کے اور تمہارے درمیان عداوت اور دشمن ہے وہ تمہارا ایک سرگرم دوست بن گیا۔ آپ کے ساتھ کوئی برا کرتا ہے، اللہ کا آئیڈیل معاملہ یہی ہے کہ اللہ کہتا ہے اس کو معاف کر، اس لیے کہ تم جب اس کو معاف کرو گے تو تمہاری زندگی میں بڑی برکتیں آئیں گی، بہت برکتیں غیبانہ طور پر اللہ آپ کی زندگی میں شامل
کوئی برا کہتا ہے کہا، میری زبان برا نہیں کہے گی، میں کسی کو گندے لفظوں سے نہیں پکاروں گا۔ تو دیکھیے آپ کا یہ رویہ اللہ کی طرف سے کتنی برکتوں کا باعث بنتا ہے۔ اور اللہ میں نے کہا کہ جب آپ کسی کے ساتھ اچھائی کرو گے تو آپ کا ازلی ابدی دشمن بھی آپ کا دوست بن جائے۔ یاد رکھو یہ عقل صرف ان کو ملتی ہے جو ثابت قدم رہنے والے ہیں، یہ حکمت ان کو عطا ہوتی ہے جن کے بڑے نصیب ہیں۔ اور اگر شیطان کی طرف سے کسی موقع پر تمہارے دل کے اندر کوئی اکساہٹ پیدا ہو جائے تو اللہ سے معافی مانگا کرو، بے شک وہی سننے والا ہے، جاننے والا ہے۔ لوگوں جو زمین و آسمان کا خالق ہے، یہ رات اور دن، سورج اور چاند ستارے اس کی نشانیوں میں سے ہے۔ تم نہ سورج کو سجدہ کرو نہ چاند کو۔ دنیا میں اب تک بھی کچھ قومیں ہیں جو سورج کو سجدہ کرتے، وہ کہتے ہیں سورج سب سے بڑا دیوتا ہے۔ اللہ کہتا ہے سورج میری نشانی ہے، میں نے اس کو تخلیق کیا، تو نہ سورج کو سجدہ کرو نہ چاند کو کرو، بلکہ اس اللہ کو سجدہ کرو جس نے ان کو بنایا، کہ اگر تم اس کی بندگی کرتے رہو۔ اگر یہ تکبر کریں گے تو پرواہ نہیں، میری حمد و تسبیح کی مجھے سجدہ ضرورت ہے۔ فرشتے تیرے پروردگار کی بارگاہ میں قیامت کے بروز اس کی تسبیح کرتے ہیں، اور اس کے ذوق و شوق کا حال یہ ہے کہ وہ کبھی نہیں تھکتے۔ جی۔ تو فرشتوں کے بارے میں اللہ نے کہا کہ وہ اللہ کی حمد و تسبیح کرتے ہوئے کبھی نہیں تھکتے، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ تم زمین کو دیکھتے ہو بالکل بے جان پڑی ہے، اور جب ہم اپنی عنایت سے اس پر پانی نازل کرتے ہیں تو وہ زندہ ہو کر لہلہاتی اور ابھرتی ہے۔ جس نے پیدا کیا یقیناً وہی مردوں کو بھی زندہ کرنے والا ہے، اور اس میں شک نہیں کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ ہماری نشانیوں کے بارے میں جو لوگ ٹیڑھا رویہ اختیار کریں وہ ہم سے چھپے ہوئے نہیں، اس کو فیصلہ کر لیں، آیا وہ شخص بہتر ہے جو آگ میں جھونکا جائے گا، یا وہ جو قیامت کے دن آئے گا اور بھرپور اپنا رزلٹ لے کر آئے گا، اسے کسی چیز کا کھٹکا نہیں ہوگا۔ لوگوں تم جو چاہو تو کرو، اس میں شک نہیں کہ تم جو کر رہے ہو اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، اور اللہ اپنے رجسٹر میں ان کے اعمال لکھ رہا ہے۔ جن لوگوں نے خدا کی اس یاد دہانی کا انکار کیا جبکہ وہ ان کے پاس آ گئی، انہوں نے اپنی شامت کو بلا لیا۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ بلند پایا کتاب ہے قرآن مجید، اس میں کہیں بھی باطل داخل نہیں ہو سکتا، نہ اس کے آگے نہ اس کے پیچھے۔ یہ نہایت اہتمام کے ساتھ اس اللہ پاک کی طرف سے اتارا گیا جو سراسر حکمت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ستودہ صفات ہے۔ تم مطمئن رہو اے محمد، تمہیں ان لوگوں کی طرف سے وہی باتیں کہی جا رہی ہیں جو تم سے پہلے رسولوں کو کہی۔ اس وقت انہیں ڈھیل دی گئی لیکن یہ بے خوف نہ ہوئے۔ واقعہ یہ ہے کہ تیرا پروردگار مغفرت کرنے والا ہے اور اس کے ساتھ بڑی دردناک سزا دینے والا بھی ہے۔ یہ لوگ کہتے ہیں یہ یاد دہانی پہلی کتابوں کی زبان میں کیوں نہیں اتاری گئی؟ ہم اگر اس کو قرآن کو عجمی بنا کر اتارتے تو اس وقت ان کا اعتراض ہوتا کہ آیتیں خود ہماری زبان میں کھول کھول کر کیوں نہیں پیدا کی۔ یعنی ایک تو کہتے ہیں جی قرآن کو اللہ نے عربی میں کیوں بنایا، کسی اور زبان میں کیوں نہیں بنایا؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان عربی، آپ کے مخاطبین اور آپ کی قوم کی زبان عربی، اگر ہم اس کو کسی اور زبان میں نازل کرتے تو تمہارا اعتراض ہوتا کہ یہ زبان ہم کو سمجھ نہیں آتی۔ تو اللہ نے تم پر احسان کیا کہ تمہاری زبان کے اندر اللہ نے اس کتاب کو نازل کیا۔ اور کیا تعجب کی بات ہے کہ کلام اجمی اور مخاطب عربی، ان سے کوئی ایمان والوں کے لیے تو یہ ہدایت ہے اور دل کی بیماریوں کی شفا ہے۔ رہے وہ لوگ جو ایمان نہیں لا رہے تو ان کے کانوں میں البتہ یہ گرانی ہے، اور ان کے اوپر ایک اللہ تعالیٰ نے بوجھ ڈال دیا ہے کانوں میں، یہی ہیں جو قیامت کے دن اب کسی دور کی جگہ سے پکارے جائیں گے۔ طنز ہے اللہ تعالیٰ کی کہ دور کی جگہ جہنم کی گہرائیوں کے اندر ان کو پکارا جائے گا۔ اور کہتے ہیں کہ موسیٰ کی کتاب کے بعد اس قرآن کی ضرورت کیوں تھی؟ یقیناً ہم نے موسیٰ کو بھی کتاب عطا فرمائی مگر اس میں اختلافات کرتے رہے۔ تیرے پروردگار کی طرف سے اگر ایک بات طے نہ ہو چکی ہوتی تو اے محمد خدا کی کتاب کا انکار کرنے کی پاداش میں نہ حاملین کتاب کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا۔ حقیقت یہ ہے کہ اس کی طرف سے ایسے شک میں پڑے ہیں جو الجھن میں ڈالنے والا ہے۔ اس سے نجات کے لیے یہ خدا کی اس یاد دہانی سے فائدہ اٹھائیں تو انہی کا بھلا ہے۔ اس لیے یاد رکھیں کہ جو نیک عمل کرے گا اپنے لیے کرے گا، جو برائی کرے گا اس کی وبال اسی پر ہوگا۔ اور تیرا پروردگار اپنے بندوں پر ذرا بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے محمد۔ اور یہ کہتے ہیں کہ جس قیامت سے ڈرا رہی ہو یہ کب نمودار ہوگی؟ ان سے ہو قیامت کا علم تو اللہ کے متعلق ہے، اور صرف قیامت ہی نہیں، یہ اس کا علم ہے کہ جس کے بغیر نہ میوے اپنے غلاف سے باہر نکلتے ہیں، نہ کوئی عورت حاملہ ہوتی ہے، نہ جن
یہ اپنے شریکوں کے بل پر اس سے بے پرواہ ہو رہے ہیں. یاد رکھیں جس دن وہ ان کو پکارے گا کہ لاؤ میرے وہ شریک کہاں ہیں جنہیں تم میرے ساتھ شریک ہے، تو کہیں گے کہ ہم نے تجھ سے اعراض کر دیا کہ آج ہم میں سے کوئی اس کی گواہی نہیں دے گا. اس وقت وہ سب باتیں ضائع ہو جائیں گی. وہ بت اور وہ معبود ہوا میں اڑ جائیں گے جنہیں یہ اس سے پہلے پکارتے رہے، اور سمجھ لیں کہ اب ان کے سوا ان کے لیے فرار کی کوئی راہ نہیں. انسان کا معاملہ بھی عجیب ہے. یہ مصیبتوں کو آتے دیکھ کر بھائی کی دعا سے نہیں تھکتا، لیکن اس پر مصیبت آ جائے تو وہ دیکھے کہ دعائیں نتیجہ خیز نہیں ہو رہی تو مایوس اور دل شکستہ ہو جائے. اگر اس مصیبت کے بعد جو ان کو پہنچی ان کو ہم اپنی رحمت کی لذت چکھاتے ہیں تو کہتا ہے کہ یہ میرا حق ہے اور میں نہیں سمجھتا کہ قیامت برپا ہوگی، لیکن بالفرض ہوئی میں اپنے رب کی طرف لوٹایا گیا تو کچھ شک نہیں کہ میرے لیے دنیا بھی اچھی ہے، میرے لیے آخرت بھی اچھی ہے. ان کے یہ خواب ہے جن کے بل پر یہ مذاق اڑا رہے ہیں. تو اے محمد ان منکروں کو ہم ضرور ان کے اعمال سے آگاہ کریں گے اور ان کو لازماً ان کی نافرمانی کی سزا دیں گے. انسان کا معاملہ یہی ہے کہ اس پر جب ہم عنایتیں فرماتے ہیں تو وہ غرور و تکبر کرتا ہے اور پہلو بدل لیتا ہے، اور جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو لمبی لمبی دعائیں کرتا ہے، یا اللہ اس کو دور کر دے، یا اللہ اس کو دور کر دے. اور جب ہم دور کر دیتے تو پھر یہ خدا کا نام. ان سے کہو ذرا غور کرو، اگر واقعی یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہوا اور اس پر تم نے انکار کیا تو تم سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا، اور کون ہوگا جو دور کی مخالفت میں جا پڑا. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم مطمئن رہو، پریشان نہ ہو. یہ ان کو خدا عنقریب ان کا انجام دکھائے گا. انہیں ہم عنقریب اپنی نشانیاں آسمانوں میں زمین میں دکھائیں گے، اور تمہارے اپنے وجود کے اندر کی بہت ساری نشانیاں خدا کے وجود کو تسلیم کرتی ہیں، یہاں تک ان پر ظاہر ہو جائے گا کہ یہ قرآن بالکل حق ہے. اور تمہاری تسلی کے لیے یہ بات کافی نہیں کہ تیرا پروردگار ہر چیز کا گواہ ہے. سنو یہ لوگ اپنے رب کے حضور پیشی کی طرف سے شک میں پڑے ہیں. سن لو بلا شبہ تیرا پروردگار ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے. ٹھیک ہے جی. تو اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین. آج ہے سورہ شورا انشاءاللہ. کل ہم پیر کو ہم سورہ شورا انشاءاللہ پڑھیں گے.